पाकरू के ताल्लुक से इन दिनों में हम स्टडी कर रहे हैं। आप सब जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने आसमान पर जाते हुए कहा था कि मैं तुमको एक मददगार बख्शूंगा, और जब तक अब यीशु मसीह वापस नहीं आ जाते, पाकरू हमारे साथ है, हमें समझाने के लिए, हमें सिखाने के लिए। आज चौथा कलाम होगा। पिछला हमने देखा था कि पाकरू को पानी से भी तशबीह दी गई है, राइट। इन दिनों में हम तशबीहात को देख रहे हैं और पाकरू को आग से भी तशबीह दी गई है। आज हम खुदा के कलाम में देखेंगे मत्ती की इंजील उसका 3 बाब और उसकी 11वीं आयत में यूं लिखा है, मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है, मैं उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं, वो तुमको रूहुल कुदस और आग से बपतिस्मा देगा। आमीन। ये बात यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने कही कि मैं जो हूं, मैं तो तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन जो मेरे बाद आएगा वो तुमको रूहुल कुदस और आग से बपतिस्मा देगा। इस हवाले को लेकर कई लोग पानी के बपतिस्मे को डिनाई कर देते हैं। ऐसा नहीं है। एक ईमानदार को स्टार्ट पानी के बपतिस्मे से ही मिलता है। स्टार्ट जो है मसीह जिंदगी का, जब वो समझता है, बाशऊर होता है, वो बपतिस्मा लेता है, उसी से है। उसके बाद जब बपतिस्मा ले लेता है, वो दुआ में ठहरता है, वो रोजे रखता है, वो खुदा की रफाकत में बढ़ता है, वो खुदा के साथ साथ चलता रहता है, और फिर खुदा का पाकरू उस पर नाजिल होता है। आग के ताल्लुक से हम देखेंगे, आग, आपको पता जब रूहुल कुदस 120 की जमात पर नाजिल हुआ था तो किस सूरत में नाजिल हुआ था? वो आग से फटती हुई जुबानों के मानिंद उन पर वो नाजिल हुआ था, और वो सब जुबानें बोलने लगे। मुख्तलिफ इलाकों के लोग थे, लेकिन वो ये समझ रहे थे कि ये तो हमारी ही बोली बोल रहे हैं। मेरे अजीजों, आग के ताल्लुक से हम देखते हैं कि आग का क्या काम है। आग अगर ना हो तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। आग का पहला काम है, आग रोशन करती है। आग तारीकी को दूर करती है, रोशनी लाती है। क्या करती है जी? रोशनी को लाती है। और अगर पाक रूह हमारी जिंदगी में है तो वो हमारी जिंदगी की तारीकियों को दूर कर देगा और हमारी जिंदगी में रोशनी लेकर आएगा, कलाम की रोशनी। खुदा यीशु मसीह ने कहा, मैं दुनिया का नूर हूं, जो कोई मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। यीशु मसीह की पैरवी जो लोग करते हैं उनकी जिंदगी में रोशनी होती है। लेकिन आज खुदावंद की पैरवी को छोड़कर दुनिया का बड़ा हिस्सा जो है वो तारीकी को पसंद करता है। खुदा यीशु मसीह ने कहा, मैं नूर होकर दुनिया में आया, लेकिन लोगों ने तारीकी को पसंद किया। लोग जो हैं तारीकी को पसंद करते हैं, तारीकी के फर्जंद हैं कि उनके काम तारीकी के हैं। तारीकी, आपको पता तारीकी क्या चीज है? झूठ तारीकी है, हसद तारीकी है, नफरत तारीकी है। नफरत नूर तो नहीं हो सकता ना। लड़ाई करना, झगड़ा करना, चोरी करना, ये तारीकी के काम है। कौन से काम है जी? ये तारीकी के। झूठ बोलना, चोरी करना, नशा करना, लड़ाई करना, एक दूसरे पर जुल्म करना, एक दूसरे की ऐबजोई करना और लोगों के लिए दिल में नफरत रखना, ये तारीकी के काम है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक से यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने कहा कि मैं तो तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन मेरे बाद जो आता है वो तुमको रूहुल कुदस और आग से बपतिस्मा देगा। और जब रूहुल कुदस हम पर नाजिल होगा तो जो रूहुल कुदस की तशबीह है आग, हमारी जिंदगी में रूहुल कुदस की आग के काम भी जाहिर होना शुरू हो जाएंगे। आग का पहला काम है रोशनी करना। अगर हम खुदा के होते हुए खुदा के कलाम के खिलाफ चलते हैं, खुदा के कलाम के मुताबिक अमल नहीं करते हैं, तो हम तारीकी में हैं। लिखा, जो अपने भाई से दावत रखता है, यूहन्ना के खत में, वो जो अपने भाई से दावत रखता है वो खूनी है और अभी तक तारीकी में ही है। मेरे अजीजों, रूहुल कुदस आग से तशबीह दी गई। रूहुल कुदस को एक तशबीह आग है और आग का पहला काम है रोशन करना। यूहन्ना 5वां बाब, अगर हम देखें यूहन्ना की इंजील का 5वां बाब और उसकी वर्स नंबर है 35, तो यहां पर लिखा है, 34वीं वर्ष से मैं पढ़ूंगा, लेकिन मैं अपनी निस्बत इंसान की गवाही मंजूर नहीं करता, तो भी मैं ये बातें इसलिए कहता हूं कि तुम नजात पाओ। वो जलता और चमकता हुआ चिराग था और तुमको कुछ अरसा तक उसकी रोशनी में खुश रहना मंजूर हुआ, लेकिन मेरे पास जो गवाही है वो यूहन्ना की गवाही से बड़ी है। यीशु मसीह ने कहा, वो भी जलता हुआ चिराग था, उसकी रोशनी में तुम्हें खुश रहना थोड़ी देर के लिए एक टाइम था, एक टाइम पीरियड था, क्योंकि वो तालीम सच्चाई की तालीम देता था। जो सच्चाई की तालीम देता है और जो मसीह के ताल्लुक से बताता है वो नूर है, वो रोशनी है। जो मसीह का इनकार करता है वो तारीकी है। आज बहुत से लोग इनकार कर रहे हैं, बड़े बड़े फिलासफर, बहुत बड़े स्कॉलर्स अपनी तालीमात से, अपने जिस्मानी अक्ल से यीशु मसीह को गलत साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन असल बात यह है
कि क्योंकि वो तारीकी में है और इस जहान के खुदा ने उनकी आंखों को अंधा कर दिया है। आमीन। लिखा वो जलता और चमकता हुआ चिराग था। जो आग है उसकी रोशनी है, उसकी चमक है। इसी तरह से एक मसीही जो रूहुल कुदस से भरा हुआ है, उसके अंदर एक रोशनी है, उसके अंदर एक चमक है, और वो चमक और रोशनी की वजह से छुप नहीं सकता। हालेलुया। लोग लड़ते रहते हैं। मैंने बहुत से लोगों को देखा, लोग लड़ते हैं, मुझे मौका नहीं मिला जी, मुझे स्टेज पे मौका नहीं मिला, मुझे ये नहीं हुआ। मैं उनसे कहता हूं लड़ने की जरूरत नहीं है। जो चलता और चमकता हुआ चिराग है वो छुप नहीं सकता। जब चिराग जलता है तो दुनिया देखती है। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता है। कभी इस बात के ऊपर झगड़ा ना करें, अपने हकूक के लिए झगड़ा ना करें। मैं कहता हूं क्योंकि जेड़ा मेरा हिस्सा ओदा तू रखवाला। मेरे पास बहुत से बहन भाइयों के फोन आते हैं कि सर मेरे लिए दुआ करें, मेरे भाई ने नाजायज तरीके से मुझे जजात से बेदखल कर दिया, मेरा हिस्सा नहीं दे रहा। मैं उससे कहता हूं तू बेफिक्र हो जा, छोड़ दे अपना, जो तेरा हिस्सा उसका खुदा रखवाला है, उसको खुदा जाने नहीं देगा। पहली बात, आग की खसूसियत यह है कि आग जो है वो रोशनी पैदा करती है और तारीकी को मिटाती है। आमीन। जब रूहुल कुदस हमारी लाइफ में होगा तो हमारी लाइफ से तारीकी जाएगी, तारीकी के काम जाएंगे। लेकिन अगर अभी तक हमारी लाइफ में वो काम है तो इसका मतलब है खुदा का पाक रूह हमारी जिंदगी में नहीं है। और अगर आपकी लाइफ में ये काम है तो आप इन कामों से तौबा कर सकते हैं, यीशु मसीह के पास आ सकते हैं। दूसरी बात, आग क्या करती है? जलाती है। आग क्या करती है जी? जलाती है। आग जलाती है, लकड़ी को जला देती है, और जिस चीज को तुम आग लगाओगे वो जल जाएगी। ऐसे ही ना। अब लेकिन जो रूहुल कुदस की आग है ये क्या करती है? अगर खुदा ना चाहे तो ये ईमानदार को नहीं जला सकती। इब्तदाई जो मसीही थे उनको जलाया गया, जिसका नाम था जॉन विक्लिफ, जिसने बाइबल का तर्जुमा इंग्लिश में किया था, उसको लोगों ने जला दिया था। अगर खुदा ना चाहता तो वो नहीं जल सकता था, लेकिन उन्होंने उसके बदन को जलाया था। यीशु मसीह ने कहा जो तुम्हारे बदन को नुकसान पहुंचा सकते हैं उनसे न डरो, जो तुम्हारी रूह को भी जहन्नम में डाल सकता है उससे डरो। और विक्लिफ के ताल्लुक से लिखा कि उसको उन्होंने जला दिया, उस बाइबल को जो उसने ट्रांसलेट की थी वो भी जला दिया, लेकिन उसके नुस्खे और बन चुके थे, और उसकी राख को उन्होंने दरिया में बहा दिया था। लेकिन एक राइटर लिखता, उसने कहा उन्होंने तो अपनी तरफ से ये सोचा था कि ये बाइबल खत्म हो जाएगी, लेकिन जब वो राख दरिया में गई, दरिया से समंदर में गई, समंदर पूरी दुनिया में फैल गया। हालेलुया। उसने जितना उसको दबाने की कोशिश की वो उतना ही फैलता गया। आग जलाती है। ईमानदारों को अगर खुदा ना चाहे तो नहीं जला सकती। मिसाल के तौर पर सिदरक मीसक अब्दुन्नजू, अभी हम गा रहे थे, सिदरक मीसक अब्दुन्नजू नु बल्दी आग विच पाया। जब उनको आग में फेंका गया तो वो बड़े आराम से टहल रहे थे उसके अंदर। प्रेज द लॉर्ड। जो मैं अक्सर ये कहता हूं, जो रूहुल कुदस की आग से जल रहे होते हैं उनको ये आग नहीं जला सकती। आमीन। ये ना हो कि जो रूहुल कुदस से भरे हुए लोग हैं खुद ही जाकर अपना हाथ आग में दे दे, वो तो जलेंगे ही। लेकिन अगर कोई इब्लीस, अगर कोई दुश्मन आपको जलाने की कोशिश करेगा, यकीन करें खुदा आपको बचा लेगा। खुदा आपको यकीनन बचा लेगा। सिदरक मीसक अब्दुन्नजू को उन्होंने फेंका और फिर बादशाह सरासीमा हुआ। बादशाह घबराया, उसने कहा बात सुनो वजीर, हमें बताओ हमने कितने लोग फेंके? उन्होंने कहा सर 3। उसने कहा लेकिन ये क्या बात है, मैं 4 देखता हूं, चौथा कौन है? और उसकी शक्ल इलाहजादे किसी है। हालेलुया। जब आपको इब्लीस जलाने की कोशिश करेगा, इलाहजादा जो है वो आ जाएगा, और वो आग आपके लिए जो दूसरों को जलाती है वो आपके लिए ठंडी हवाओं का काम करेगी। वो आग आपके लिए ऐसा एटमॉस्फेयर बना देगी, वो आराम से उसके अंदर फिरते रहे। हो सकता है अंदर गीत गा रहे हो। मैं सोचता हूँ कि खुदावन वैसे कितने मन लकड़ी उन्होंने फेंकी थी, कितना ईंधन उसमें फेंका था, वो मैं कितने घंटों के बाद जल के ठंडी हुई होगी। क्योंकि लिखा वो तो इतना सेक हो गया था कि वो दूसरे लोग सेक से जल मर रहे थे, उनको कुछ नहीं हो रहा था। तो काफी घंटों तक वो अंदर क्या बातें करते रहे होंगे। यीशु मसीह वो कह रहे होंगे खुदावन तेरा शुक्र है। इलाहजादे का मतलब है खुदा का बेटा। ये एंजल ऑफ द लॉर्ड यीशु मसीह अपीयर होता रहा है माजी में भी, क्योंकि बनाया आलम से पेशतर था, लेकिन वो मुख्तलिफ तरीकों से यशवा के साथ फौज का सरदार होकर अपीयर होता रहा। आमीन। और आग में इलाहजादे की सूरत में जब वो आया, आग जो है जलाती है लेकिन ईमानदारों को नहीं जलाती, ईमानदारों को प्यूरिफाई करती है। हालेलुया। ईमानदारों को कहते हैं खुदावन फिर हमारी जिंदगी में ये आजमाइश की आग क्यों चल रही है, हमें क्यों इतनी आग के सामना है? हर रोज कोई ना कोई आग लगी होती है हमारी। आग आपको प्यूरिफाई करती है, आपको पता है। हालेलुया। आग जलाती है, आग पाक करती है। मिलाकी की किताब अगर हम देखें 3 बाब, उसकी 2-3 आयत में लिखा है, पर उसके आने के दिन की किस में ताब है, और जब उसका ज़हूर होगा तो कौन खड़ा रह सकेगा? क्योंकि वो सुनार की आग और धोबी के साबुन की मानिंद है, वो चांदी को ताने और पाक करने वाले की मानिंद है। हालेलुया। वो चांदी को पाक करने वाले की मानिंद बैठेगा
اور बनी लावी को सोने और चांदी की मानिंद पाक करेगा। अब सुनार क्या करता है? आग जलाता है, सोने को उसमें रखता है और सोना पिघल जाता है, फिर उसके ऊपर एक मैल सी तय आ जाती है, उसको हटा देता है, उसको फिर जलाता है, फिर उस पर मैल आती है, उसको हटाता है और फिर जलाता है। अब आग क्या करती है? जलाती है, लेकिन उसको प्योरीफाई करती है सोने को। सोने को जलाना सुनहरे को पता है कि गोल्ड स्मिथ जो उसको पता है कि इसको हीट दूंगा, इसको जितनी हीट दूंगा ये उतना प्योरीफाई होगा। हमारी जिंदगी में पाक रू आता है, लेकिन वो हमें आजमाइश की भट्टी में फेंक देता है। पहले वैसे हम तो कहते रहते हैं, लिखा बाप जो है जो डाली फल लाती है उसे छांटता है ना, तराशता है। तो जब तराशता है तो वो तराशने का अमल बहुत तकलीफ होता है, आपको पता है। जब कैंची लेकर वो गार्डनर जो है, माली जो है, जब कैंची लेकर पास जाता है, उसके छोटी छोटी कॉम्पलों को काटता है, टहनियों को काटता है, तराशता है। और साइंसदान बताते हैं, मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी कि क्योंकि उसके अंदर जान है, जब उसको काटा जाता है तो उसके अंदर से एक आवाज पैदा होती है। उन्होंने अपनी हैवी मशीनें लगाकर उस आवाज को उन्होंने कैप्चर किया कि जब किसी को टहनी को काटते हैं या फूल को तोड़ते हैं तो एक उसमें से एक आवाज पैदा होती है। उसने कहा ये उसकी उसकी क्योंकि उसके अंदर जिंदगी है इसलिए उसकी आवाज निकलती है, उसको तकलीफ होती है। और ये साइंसदानों ने बताया, मैं उस दिन देख रहा था एक दिन प्रोग्राम में। और जो तराशने का अमल है वो बहुत खतरनाक है, तकलीफ दे है, और ऐसा लगता है कि जो बेईमान लोग हैं वो आगे जा रहे हैं और जो ईमानदार लोग हैं वो नीचे चल रहे हैं। जो गुलामों के बच्चे हैं वो घोड़ों पर सवार हैं और जो शहंशाहों के बच्चे पैदल चल रहे हैं। लेकिन असल में जो आजमाइश की आग हम में जलते हैं उससे हमें बेदिल नहीं होना चाहिए। वो हमें पाक करने के लिए है, हमें प्योरीफाई करने के लिए है, हमें अपग्रेड करने के लिए है। हालेलुया। आग, खुदा आग की सूरत में अपने आप को नाजिल करता रहा। मूसा के दौर में झाड़ी के ऊपर आपने देखा, उसने झाड़ी को नहीं जलाया, उसने अट्रैक्शन और दूसरों की तवज्जो लेने के लिए खुदा ने इस तरह से झाड़ी को जलाया कि मूसा हैरान इसलिए चला गया उस तरफ को। उसने देखा आग तो लगी हुई, लेकिन अब तक तो झाड़ी को जल जाना चाहिए था, लेकिन वो जली नहीं। और फिर मूसा पास चला गया और खुदा ने उसको आवाज दी। खुदा आग की सूरत में जाहिर होता रहा और आपने देखा कि उसने उस दरख्त को नहीं जलाया, बल्कि मूसा को उसने करीब बुलाया और अपनी इंस्ट्रक्शन दी और दरख्त वहीं का वहीं रह गया। जब आग हमारी जिंदगी में जलेगी वो हमें भस्म नहीं करेगी, हमें वहीं रहने देगी, बल्कि बहुत सी रूहों को जीतने का सबब ठहरेगी, उनको करीब ले आएगी अपने। हालेलुया। जब और आप ये देखते हैं कि जिन खादमीन के हाथों से मौजज़ात होते हैं, जिनके हाथ से अजीब और निशानात आज दुनिया में जाहिर हो रहे हैं, उनके पास ज्यादा दुनिया अट्रैक्ट होकर आ रही है। उनके पास गैर कौमों के लोग भी जल्दी से ईमान ले आते हैं, अपने मज़ाहिब को छोड़ देते हैं और वो देखते हैं कि यहाँ तो जिंदा खुदा काम कर रहा है। और आग रहनुमाई करने के लिए खुदा भेजता है। रूहुल कुदस जब हम पर नाजिल होता है, उसकी एक फॉर्म मैंने बताया आग है, और आग के मकासद ये है कि आग रहनुमाई करती है, प्रोटेक्शन करती है। आपको याद आ रहा है कुछ बनी इस्राइल कौम की प्रोटेक्शन क्या करता था? आग। और आग फिर वहां पर रोशनी, देखा आग बताया रोशनी करती। एक तो आग इसलिए आ जाती थी, खुदा आग की सूरत में इसलिए आता था कि एक तो उनको रोशनी मिले ताकि उनको सब कुछ नजर आए। जब तारीकी हो तो सांप भी आपको काट सकता है, आपके पाँव में कांच भी लग सकती है, आपके पाँव में कांटा भी लग सकता है, लेकिन जब रोशनी हो तो आप आराम से देख के जगह बदल के निकल सकते हैं। ऐसा है कि नहीं? अगर रोशनी होगी तो इस कलाम की रोशनी, इस पाक रूह की रोशनी, आपको फैसला करना मुश्किल नहीं होगा, आप आसानी से फैसला कर लेंगे। आग का सतून चलता था दिन भर, उनको साया देता था, प्रेज द लॉर्ड, ताकि उनको धूप ना सताए। आज पाक रूह हमारे साथ चलता है ताकि हमको अच्छा होता क्या, जब आजमाइशें आती हैं, जब मुश्किलें आती हैं, जब पाक रूह आता है वो हमें हौसला देता है, फिर से हम बूस्टअप हो जाते हैं। हम कहते हैं शागिर्दों की तरह, उनका खुदा का शुक्र हो, हम यीशु के नाम की खातिर इंसल्ट तो हुई हमारी, किसी ने हमें मारा तो सही, खुदावन तेरी तारीफ हो। ये वही कह सकता जिसकी जिंदगी में पाक रूह है, और जिसकी जिंदगी में पाक रूह कहते हो चुप कर जाओ, मारनगे तानू फड़ के, एवं ना यीशु यीशु करते रहो। मैंने एक जगह पर कलमाते बरकत दिए बाहर कॉलोनी में, तो एक साहब आए मेरे पास, बड़े एजुकेटेड, कहते भाई साहब एक मशवरा देना आपको। मैं कहा जी। कहते आप ये ना करो, खुदा बाप जो हम कलमाते देते हैं कि जिसमें हम कहते हैं कि खुदावंद का इत्मीनान आप मुझसे लेकर हमेशा तक आपके साथ और बनी इसराइल के साथ हो। कहने लगा इसराइल को आप ब्लेस ना किया करें। मैं क्यों? कहता जी मुसलमान चढ़ जाएंगे फिर ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਕਰਨਗੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਪਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਠੰਡੇ, ਅੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ सच्चाई मैं वो भी लुका ला। मैं कहता तो कलाम में लिखा है जो उसको ब्लेस करेगा। आज लोग कलाम की सच्चाइयों से घबरा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। मेरे अजीजों, आग वहां पर वो क्या काम सतून क्या करता था,
جب وہ آگ جلتی تھی تو آگ سے جنگلی جانور بھی ڈرتے ہیں، آپ کو پتا ہے جنگلی جانور جو ہے نا تاریکی میں بڑے خوش رہتے ہیں، جب آگ جلتی بھاگتے ہیں. کسی آپ کتے کو دیکھ لیں، وہ تو بہت زیادہ، کوئی سرکس والے سکھا کے لاتے ہیں تو شیر آتا آگ کے پاس، آگ میں سے نکلتا، آپ نے دیکھا نا، وہ ڈرتا، حالانکہ اتنا بڑا شیر ہے لیکن وہ آگ سے ڈرتا، کیونکہ وہ اس کو سکھایا ہوتا، بڑا ڈنڈے مارتا ہوا لاتا، ڈراتا، چل چپلا، وہ آگ میں سے نکل کر چلا جاتا ہے. لیکن اصل میں جانور جو ہے وہ آگ سے ڈرتے ہیں. ابلیس بھی آگ سے ڈرتا ہے. ہاللیلویا. جس کی زندگی میں آگ ہے اس سے ابلیس ڈرتا رہے گا. جس کے اوپر آگ جلتی رہے گی اس سے ابلیس اور اس کی فوجیں ڈرتی رہیں گی. پریز دی لارڈ. اور وہ ستون ان کے ساتھ ساتھ چلتا تھا اور ان کو رہنمائی دیتا تھا. آگ جو ہے وہ میل کو دور کرتی ہے. کس کو دور کرتی ہے؟ میل کو دور کرتی ہے. سونے کی جو میل ہے، چاندی کی جو میل ہے، اس کو دور کرتی ہے. پاک روح ہماری زندگی میں آ کر ہمارے برے کاموں سے ہمیں نکالتا ہے. تیموتھیوس کے خط میں لکھا ہے، تیموتھیوس کو لکھتے پولس رسول کہتے ہیں کہ خدا مجھے ہر ایک برے کام سے چھڑا کر صحیح سلامت اپنی بادشاہی میں پہنچا دے. ہاللیلویا. کیونکہ ہر انسان جو وہ گناہ میں ہے، ہر انسان نے گناہ کیا ہے، لیکن خدا کا پاک خون اور یسوع مسیح کی پاک روح کی قدرت ہمیں پیوریفائی کرتی جاتی ہے. ایک دن میں نہیں ہو جاتا سارا کچھ، سٹیپ بائی سٹیپ، سٹیپ بائی سٹیپ. کسی نے پوچھا کہ ایک سیمنری میں کسی نے پوچھا کسی بڑے استاد سے، اس نے کہا سر ہمیں یہ بتائیں، شاید بلی گرام سے سوال کیا کہ ایک پریچر کتنی دیر میں تیار ہوتا ہے؟ یہ 3 سال کی سیمنری، 4 سال کی. ویسے آپ کے کیا خیال ہے؟ اس نے کہا میرے خیال میں ایک پریچر 20 سے 25 سال میں تیار ہوتا ہے. جب وہ سیمنری کر کے نکل آتا ہے پھر وہ معاشرے میں مار کھاتا ہے. کہتا اس نے یہ تو نہیں سیکھا ہوتا کہ نکاح کیسے پڑھانا ہے. سیمنری میں تو کوئی نہیں بتاتا کہ تم نے یہ سوال پوچھنا ہے، یہ تجربے سے سیکھتا ہے. اس نے یہ نہیں سیکھا ہوتا کہ بدرو کیسے نکلے گی، وہ ایمان سے اس کو دعا کرتا اس کے لیے. اس نے یہ نہیں سیکھا ہوتا ساری باتیں، اور سارے تجربات اس کو ہوتے ہیں. پھر وہ اس میں سے نکلتا سیکھتا کچھ باتیں وہ غلط اڈاپٹ کرتا ہے، لیکن پھر تجربے سے معلوم کر کے چھوڑ دیتا ہے. اور 20-25 سال کے بعد وہ پیوریفائی، پھر 20-25 سال میں خادم تیار ہوتا ہے. اب وہ خدمت کے لیے تیار ہو کہتا ہے. اب اتنی دیر میں بوڑھا ہو جاتا ہے اور تھوڑے عرصہ خدمت کرتا ہے، پھر زمین سے چلا جاتا ہے. اور یہ بات سچ ہے. آج میں نے دیکھا لوگ 6 مہینے میں پاسٹر بنے ہوئے، 6 مہینے کا کورس کرتے ہیں، ساتھ پاسٹر کا لقب لا، ٹھیک ہے کر لو. لیکن اصل میں ولیم برہنم کہتا ہے وہ مشینی چوزے ہیں جو 21 دن کی بجائے وہ 6 گھنٹے میں نکل آتے ہیں. اس کی لائف بھی کم ہوتی ہے، وہ کیونکہ وہ تو انفیکشن جلدی ہوتا ہے چوزے کو. جی میں نے بہت پالے بچپن میں. میرے عزیزو، آگ جو ہے پاک کرتی ہے، آگ جو ہے روشنی دیتی ہے، آگ جو ہے پیوریفائی کرتی ہے، آگ جو ہے چمک پیدا کرتی ہے، آگ جو ہے اٹریکشن دیتی ہے، اپنی طرف کھینچتی ہے، جیسے موسیٰ کو اس نے کھینچا. آگ خدا کے ظہور کا اور خادم کی خدمت کا ثبوت فراہم کرتی ہے. ایلیا کی دفعہ یاد ہے آپ کو؟ ایلیا نے کہا، اس نے کہا بال کے دیو پجاری آ جاؤ، پکارو اپنے خدا کو. انہوں نے چیخے چلائے، انہوں نے کہا بال دیوتا کہاں ہے، آ جا. اس نے کہا آگ مانگو، آگ. اور اس نے شام جب ہو گئی، شام کی قربانی ٹائم، اس نے کہا اب تم، پہلے ان کو چڑھاتا رہا. اس نے کہا تمہارا خدا لگ رہا کہیں سو رہا ہو، اٹھایا جائے، یہ ضروری ہے کہ اٹھا، ہور چیخو. انہوں ہور شور چاہا، پھر بھی کفر، انہوں نے اپنے آپ کو گھائل کر لیا، چھریاں مار لی، خنجر مار لیے کہ خداوند اب تو آ جا. ان کا خدا کہیں نہیں آیا، ان کا خدا ہوتا تو کہیں سے آتا. آخر پھر ایلیا اٹھا، جس کا خدا کے ساتھ تعلق تھا اور جس کے لیے خدا کا روح تیار تھا کام کرنے کے لیے. ایلیا کی روح پھر الیشیا پر آ گئی. پھر جب وہ اٹھا، اس نے کہا ایک بڑی خندق کھودو. اس نے کہا ہلکا پھلکا معجزہ تھوڑی کرنا میں نے تو بڑا کام کرنا ہے. اس نے کہا اور کھودو، اس کو کھود دیا. اس نے کہا اس کو پانی سے بھر دو، اور بھرو، بھر دیا. لکڑیاں چنی اس نے، پہلے 12 قبیلوں کے مطابق اس نے پتھر لیے، مذبح بنایا. میں لوگوں سے کہتا ہوں آگ کہاں سے آئے گی؟ ڈائریکٹ آگ نہیں آتی، مذبح چاہیے، لکڑیاں چاہیے. میرا دوست اختر جوان ہے، وہ لکڑیاں کہتا ہے یہ دعا ہے جو ہم کرتے ہیں نا، جب وہ روز امریکہ سے دعا کرتا ہے میرے ساتھ 1/2 گھنٹہ روز. اور میں اس کو منع اس لیے نہیں کرتا، میں حالانکہ بزی بھی ہوتا ہوں بہت. میں کہتا ہوں چل یار ایک میرا بھی آسرا بنا، دعا ہی ہو رہی، 1/2 گھنٹہ اور دعا میں نکل جاتا ہے اسی بہانے. ادھر سے وہ میرے لیے دعا کرتا ہوں اور ہم دونوں روز. تو وہ مجھے بتا بردر جی، اچھا میں کہیں بزی ہوں نا، تو مجھے کہتا اچھا بردر جی تسی بزی ہو، میں پھر لکڑا لانا، تسی آدھے گھنٹے بعد میں نے فون کر لیں. لکڑا لانا کا مطلب میں دعا شروع کر دینا. تو آج لوگ آگ تو مانگتے ہیں لیکن لکڑیاں کہاں ہیں؟ 12 قبیلوں کے پتھر کہاں ہیں؟ دوائیا مذبے کہاں ہیں؟ جس گھر میں مذبح ہی نہیں ہے وہاں آگ کہاں سے آئے گی؟ دوائیا مذبے بنائیں، مذبوں کو تعمیر کریں. ابراہیم جہاں کہیں جاتا تھا وہ مذبح بناتا. آج ہم نے بکرا کاٹنے کے لیے مذبح نہیں بنانا، ہم نے دعا کے لیے مذبح بنانا ہے. ایک نشان، ایک جگہ تیار کریں خدا کے لیے، اور وہاں پر بیٹھیں، پرستش کریں، عبادت کریں. اور اس نے پھر بیل بھی کاٹا. اور ایک بات بتاؤں، آگ جو ہے قربانی پر آتی ہے.
قربانی ہم دیتے نہیں، قربانی دیتے نہیں، چیزیں پہلے مانگ لیتے ہیں۔ قربانی دینا ضرور ہے، بغیر قربانی کے کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ آگ قربانی پر آتی ہے، قربانی تو ہم دینا نہیں چاہتے آج۔ ہم تو کہتے تو قربانی کا بکرا بن جا، امت کے واسطے تو قربانی دے دے۔ یار میں ٹھنڈ بڑی ہے، رات میں دعا میں کئی ویسے ایسے کرتا ہوں، مجھے میسج آتا ہے شہزاد یار تو کرا دعا، اگر میں بہت تھکا ہوں تو میں کہتا شہزاد بھائی ذرا ادھر چلا جائے۔ اس دن ہم شادی میں تھے تو ایک ہماری کلیسیا کے بہن کی ڈیتھ ہو گئی، تو میں نے شہزاد کو اور مبین کو بھیجا، میں نے کہا کہ جاؤ جا کر اس کے جنازے کی رسم ادا کرو۔ آگ جو ہے قربانی پر آتی ہے، آپ قربانیاں دینے کے لیے تیار رہیں، آپ دوسروں کے لیے قربانیاں دیں۔ آپ کے پاس اگر اچھے کپڑے ہیں، بھائی شہزاد نے سکھایا تھا نا پچھلے بار، آپ اس کو اگر کسی کو ضرورت ہے اور آپ کا گزارا چل سکتا ہے آپ اس کو دے دیں، خدا آپ کی مدد کرے گا۔ اگر آپ کے پاس روٹی ہے آپ کھانے کے لیے دے دیں، اپنے قربانیاں دیں، اور آپ دیکھیں گے جب آپ قربانیاں دیں گے تو خدا کا پاک روح بھی آگ بھیجنے کے لیے تیار رہے گا۔ اور ایلیا نے کہا جب سارے کام تیار ہو گئے، اس نے کہا اب بیل پر اور لکڑیوں پر پانی ڈال دو، لکڑیوں پر بھی پانی ڈال دو۔ جو لکڑی پانی سے بھیگیوں کو جلتی ہے کبھی نہیں، لیکن پاک روح کی آگ جلا دیتی ہے۔ ہاللیلویا۔ اس نے تیسری بار میں کہا با خدا جان لے، اس نے کہا اب یہ دنیا جان لے اسرائیل کا خدا ہمارا زندہ خدا ہے اور تجھ سا کوئی معبود نہیں، اے خدا یہ دنیا جان لے۔ اور آگ آئی اور سارے بیل بھی چٹ کر گئی، اور خندق اور کھائی کو بھی چٹ کر گئی، اور لکڑیاں بھی چٹ کر گئی۔ آگ اس لیے آتی ہے کہ خدا کے نام کو جلال ملے۔ آگ اس لیے نہیں خدا بھیجتا کہ خادم اپنے نام کو جلال دیتا رہے۔ جب خادم اپنے نام کو جلال دینا چاہتا ہے، خادم ٹھس ہو جاتا ہے، فیوز ہو جاتا ہے، فیل ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ جو کچھ کرتے ہیں خدا کے جلال کے لیے کریں۔ میں نے بتایا تھا نا ایک بار کہ میں تھوڑا غرور میں آ گیا تھا، جیسے ہم نے عبادت شروع کی پاک روح کی قدرت موو کرنے لگی، لوگ رونے لگے، اور شیطان کی آواز میرے کان میں، اس نے کہا ویسے تمہاری عبادت بہت زبردست ہے، ایسی کوئی پرستش نہیں کرتا یہاں پہ جیسے تم کرتے۔ میں نے کہا ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور میں نے انجوائے کیا اس بات میں، کہا صحیح خداوند تیرا شکر ہے، میری عبادت میں بڑی حضوری، 2 منٹ حضوری غائب ہوگی ساری، اور اتنی ابتری پھیل گئی اس عبادت میں۔ کوئی کھانا لے کر آ گیا بیچ میں، کوئی ڈیگ کھینچتا ہوا لے کے جا رہا، کوئی بچہ اندر چیخ رہا، وہ بچہ اندر پتہ نہیں کیا شور کرنے لگا، اور ساری عبادت خراب گئی۔ میں بڑا رویا خدا کے آگے۔ مجھے خدا نے سکھایا کہ بیٹا یہ سارا کچھ میرے فضل سے چل رہا ہے، تم صرف انسٹرومنٹ ہو، تم کام کرو اور میرے جلال کے لیے کام کرو۔ اور اس کے بعد آج تک میں نے کبھی بھی اس بات کو اپنے کان میں آنے ہی نہیں دیا کہ یہ میرے وجہ سے ہو رہا ہے، یہ خداوند کے سارا جلال خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہو رہا ہے۔ آگ جو ہے غیر قوموں کو بتانے کے لیے آتی ہے کہ ہمارا خدا زندہ خدا۔ پاک روح اس لیے آتا ہے تاکہ غیر قوموں کو پتہ چل جائے کہ ہمارا خدا جو ہے زندہ خدا ہے۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیز دوستو، آگ کا ظہور ماضی میں ہوتا رہا، پرانے عہد میں ہوتا رہا، اور آگ جگہ بجگہ آتی رہی۔ میں نے آپ کو ایک گواہی سنائی تھی کہ جب میں اور جیری اور فرزانہ جا رہے تھے تو ہمارے پر ایک ٹرانسفارمر پھٹا، ٹی وی اسٹیشن کے پاس ایک ٹرانسفارمر جی وہاں پر، اور ہم آ رہے تھے موٹر سائیکل پہ اور جیری چھوٹا سا تھا۔ تو جب ہم ایک ٹرک والے نے ہمارے پیچھے آ کے زور زور سے ہارن دینے شروع کیے، اور میں نے جلدی سے اس کو جگہ دے کر میں نے بریک ہی لگا لی۔ وہ اتنا ہمیں اس نے پریشر دیا کہ ہم نے بریک ہی لگانا مناسب ہے، اور جیسے ہم نے بریک لگائی اتنی دیر میں ہم اس ٹرانسفارمر کے نیچے آ گئے تھے جو ٹی وی اسٹیشن کے باہر ہے مزار کے ساتھ، اور ٹرانسفارمر رائٹ اسی مومنٹ پر پھٹا کہ جیسے میرا انتظار کر رہا تھا۔ کئی بار شیطان آگ بھیجتا ہے ہمیں بھسم کرنے کے لیے، ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے۔ اور آپ دیکھیں کہ آپ نے جنہوں نے ٹرانسفارمر پھٹتا دیکھا ہے، جیسے انار آتش بازی کا پھٹتا اس طرح سے پھٹا، اور اس کے اندر سے آگ اور وہ تیل نکلا، اور بڑے بڑے گولے مجھ پر، فرزانہ پر اور جیری پر آ گئے، اور ہمارے کو لیکن وہ ہمارا ایک رواں بھی نہیں جلا، ہمیں صرف ایسے لگتا ہے کوئی وارم چیز گری ہمارے اوپر، اور گاڑیاں رک گئیں اور لوگ رک گئے، اور لوگوں نے کہا بھائی اپنے آپ کو چیک کریں، بہن آپ اپنے آپ کو چیک کریں۔ ہمیں کچھ بھی نہیں ہوا۔ میں نے کہا میں تو آگے روح القدس کی آگ سے جل رہا ہوں، یہ آگ مجھے کیا جلائے گی؟ ہاللیلویا۔ جو آگ ہماری لائف میں ہم دیکھتے ہیں کہ دوسروں کو نقصان پہنچاتی ہے، جلاتی ہے، وہ بھی خدا اپنے لوگوں کے بینیفٹ کے لیے استعمال کر لیتا ہے۔ پریز دا لارڈ۔ اور آگ بے ایمانوں کے لیے بھی ہے، آپ کو پتا ہے، جب آگ گناہگار کے لیے آتی ہے تو وہ اس کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ جب جہنم میں آگ اور گندک کی جھیل میں لوگ جائیں گے تو لکھا وہاں پر کیڑا بھی نہیں مرتا۔ یہ نہیں ہو کہ آدھے گھنٹے بعد ختم ہو جائیں گے، وہاں ختم ہونے والی چیز نہیں ہے، وہاں ابد تک چلتا ہی رہے گا، ایور لاسٹنگ آگ ہے وہ۔ اس لیے کوشش کیجئے
کہ اس آگ سے بچنے کی کوشش کیجئے اور روح القدس کی آگ کے نیچے آ جائیے. روح القدس کو مانگیے, یسوع مسیح کے خون کو مانگیے, تاکہ خداوند یسوع مسیح آپ کی حفاظت کرے اور آپ کو سنبھالے رہے. ہالےلویا. اور لکھا ہے چاندی کو تانے اور پاک کرنے والے کی مانند بیٹھے گا. خدا آگ اس لیے بھیجتا ہے کہ ہم کو پاک کرے, تمام گناہوں سے پاک کرے. میں نے بتایا آگ روشن کرتی ہے, آگ جلاتی ہے, آگ میل کو ختم کرتی ہے. یہ بڑی ایک خاص بات ہے کہ آگ سونے کو نہیں ختم کرتی, سونے کو صاف کر دیتی ہے. اسی طرح آگ ہمیں ختم نہیں کرتی, ہمیں اور پاک کرتی. میرے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, ایک میں نے بہت سے لوگوں کی گواہیاں سنی. باہر کالونی میں ایک خادم آیا تو اس نے اپنی لکھا, وہ بھی امریکہ سے آیا تھا, اس نے کہا میں نے اپنی گاڑی کے پیچھے لکھا ہوا فائر. تو کہتا لوگ مجھے پوچھتے ہیں فائر کا کیا مطلب. اس نے کہا میں پاک روح کی آگ سے جلتا رہتا ہوں. تو کہہ رہا مجھے لوگ دیکھ کے ہنستے ہیں. تو کہنے لگا کہ ایک دن میری عبادت ہو رہی تھی تو کہتا وہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں باہر آ کے کھڑی ہو گئی, لیکن وہ حیران, کہنے لگا میرے ٹینٹ کے اوپر آگ جلنا شروع ہو گئی, لیکن وہ آگ ہمیں جلا نہیں رہی تھی, وہ کوئی پاک روح کی آگ تھی. اور اس نے کہا وہ جو فائر بریگیڈ کی گاڑیاں تھیں وہ آ کر دیکھنے لگی, اور کہتے انہوں نے اپنے ایک ایجنٹ کو اندر بھیجا, انہوں نے میرے سے بات کی, انہوں نے کہا بھائی تمہارے ٹینٹ کے اوپر آگ جل رہی ہے مگر یہ کچھ ٹینٹ جل نہیں رہا آپ کا. اس نے کہا یہ کبھی نہیں جلے گا, کیونکہ یہ آگ جو ہے ہماری پروٹیکشن کے لیے ہے, ابلیس کو دور کرنے کے لیے ہے. ہالےلویا. ابلیس کو دور کرنے کے لیے ہے. آپ نے دیکھا جنگل میں جو لوگ ٹھہرتے ہیں, بیٹھتے ہیں, کیمپ لگاتے ہیں, وہ اپنے پاس بہت ساری آگ جلا لیتے ہیں, اور آگ سے جو جنگلی جانور ہیں وہ بھاگتے ہیں, وہ موو کر جاتے ہیں. میرے عزیزو, آگ دشمن کو بھسم کر دیتی ہے, لیکن یاد رکھیے یہی آگ جب ایلیا کو کہنے لگے کہ تو بڑا چلا جا گنجے سر والے, علیشا کو کہنے لگے اے گنجے سر والے بڑا چلا جا, چھیڑ رہے تھے. اب یہاں سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ ویسے خادموں کو تنگ نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے, کیونکہ خادم کو اگر آپ ہارڈ ٹائم دیں گے تو خدا آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے, خدا آپ سے ناراض ہو جائے گا. کیونکہ خادم داؤد نے اپنے سسر کو کبھی بھی, حالانکہ اس نے کتنی بار اس پہ اٹیک کیا, لیکن اس نے, اور یہ 2 بار اس کے ہاتھ میں آ گیا, اس کا کپڑا کاٹ کے لے گیا وہ, لیکن اس نے کہا خدا نہ کرے کہ میں خدا کے ممسو پہ ہاتھ چلاؤں. تو انہوں نے کہا گنجے سر والے بڑا چلا, وہ جا رہا ہوگا کہیں بیچارہ دعا کرنے, تو چھیڑے جائیں اس کو, چھیڑے جائیں. اس نے ان پر لعنت کی اور 42 بچے کھا گئے. رچ نہیں. آگ کا سین دوسرا ہے, وہ جب اس کو پکڑنے کے لیے آئے, اس کو کہنے لگے مرد خدا چل. اس نے کہا اگر میں مرد خدا ہوں تو آگ نازل ہو جائے تم, اور ان کے دستے کے دستے جل کے خاک ہو گئے. لیکن ایماندار, اس کے کہنے سے آگ آتی, دوسروں کو بھسم کرتی ہے, جو اس کو پکڑنا چاہتے ہیں, جس کو اریسٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس کو کچھ نہیں کہتی. آج اگر آپ اور روح القدس اور آگ سے بپتسمہ ضروری ہے, آپ کے لیے ضرور ہے کہ آپ اس آگ کو حاصل کریں. آپ جب دعا کریں, میں نے بہت بار میں اپنی دعا میں دیکھا کہ جب کوئی بدروح گفتہ کیس میں میرے پاس لے کے آتے ہیں, تو جب میں نے یہ بات مانگی, میں خداوند تیرے پاک روح کی آگ نازل ہو, تو پھر وہ بدروہیں چیخنے لگی اور نکل گئیں. اور اس کے بعد ان فیوچر وہ جب کبھی بھی ہمارے سامنے آئے وہ بالکل تندرست رہے. میرے عزیز دوستو, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں آگ کو حاصل کرنا چاہیے. جب پاک روح کو ہم حاصل کریں گے, پاک روح کے ساتھ چلنے کی کوشش کریں گے, تو خدا کا پاک روح ہم پر نازل ہوگا. آگ پاک کرے گی, آگ آپ کو روشنی دے گی, آگ آپ کی زندگی کی حفاظت کرے گی, آپ کو پروٹیکشن دے گی, آگ دوسروں کو اٹریکٹ کرے گی, آگ دشمن کو جلا دے گی, آگ ابلیس کی ناپاک کاوشوں کو فیل کر دے گی, اور آگ آپ کو پیوریفائی کرتی جائے گی, پاک سے پاک کرتی جائے گی. ہالےلویا. اور آپ اس لیول پر آپ کو لے آئے گی روح القدس کی آگ, جس لیول پہ خدا آپ کو دیکھنا چاہتا ہے. میری دعا ہے آپ سب روح القدس سے بھرتے جائیں اور روح القدس کی برکات کو حاصل کرتے جائیں. خداوند آپ کو برکت دے.